अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं शाकिर सोलंकी। व्यूअर्स, पीपल्स पार्टी को और एएनपी को नोटिस तो जारी हो गया है, शोकाज नोटिस पीडीएम की जानिब से, लेकिन पीपल्स पार्टी क्या करेगी, अब क्या जवाब देगी नहीं देगी, इसके बारे में बताऊंगा। या बाबर अवान का जो जुमला आपको याद होगा, सुप्रीम कोर्ट ने जब नोटिस दिया था बाबर अवान को इफ्तिखार चौधरी के दौर में, तो बाबर अवान ने कहा था कि नोटिस मिलिया कख न लिया। क्या पीपल्स पार्टी इसी तरह डील कर रही है? पीपल्स पार्टी ने एक डिस्कशन शुरू कर दी है बड़ी अजीब सी, कि पीडीएम को ये अख्तियार है भी या नहीं कि वो किसी जमात को नोटिस जारी करे। पीडीएम के सरबराह को या सेक्रेटरी को क्या ये अख्तियार है? नोटिस तो जारी होता है किसी मेंबर के ख़िलाफ़, कारकुन को दिया जाता है ख़िलाफ़ वर्जी करने पर। ये तो सियासी जमात है। ये अब ये डिस्कशन शुरू की गई है। मेरी कुछ लोगों से बात हुई है पीपल्स पार्टी में, वो क्या कह रहे हैं, जवाब देंगे नहीं देंगे। एक बड़ी इंटरेस्टिंग स्टोरी है जो आपको शेयर करूंगा, लेकिन डिटेल में जाऊं तो उससे पहले उन दोस्तों से दरख्वास्त करूंगा जिन दोस्तों ने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया या चैनल पहली दफ़ा देख रहे हैं, वो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें ताकि आने वाली जो अपडेट्स हैं पॉलिटिकल वो भी आपके साथ शेयर होती रहें। और अगर प्रोग्राम अच्छा लगे तो इसको शेयर भी करें, लाइक भी करें और कमेंट्स भी करें। तो व्यूअर्स, पीपल्स पार्टी ने डिस्कशन तो शुरू कर दी है कि अभी गौर इस पे किया जा रहा है कि शोकाज नोटिस का जवाब दिया जाए या नहीं देना चाहिए। अक्सरियती राय ये आ रही है पीपल्स पार्टी में कि शोकाज नोटिस का जवाब पीडीएम को नहीं देना चाहिए, क्योंकि हम एक ख़ुद मुख्तार पार्टी हैं। हम कोई पीडीएम के इस तरह वर्कर नहीं है जिस तरह कोई सियासी जमात का कारकुन होता है। हम इस तरह कोई वर्कर नहीं है, इत्तेहादी हैं। इत्तेहाद है, एक मूवमेंट है, उसमें इत्तेहाद बनाया हुआ अलायंस है, उसमें आज़ाद होती हैं सियासी जमातें जो भी फ़ैसला करें। अब मुख्तलिफ़ सवालात शुरू कर दिए गए हैं पीडीएम से, और एक नई चार्जशीट पीडीएम के ख़िलाफ़ पीपल्स पार्टी तैयार करने लगी है। नोटिस का यानी शोकाज नोटिस का जवाब देने की बजाय, वो शोकाज नोटिस का जवाब नहीं होगा कि जिस तरह वजाहत मांगी गई है, एक हफ़्ते में जवाब मांगा गया है शोकाज नोटिस का, या सवाल जो उनको उठाया गया है कि भाई हुकूमती मेंबरान से वोट क्यों लिए, तो उसका जवाब देना चाहिए पीपल्स पार्टी को। लेकिन पीपल्स पार्टी उसका जवाब देने की बजाय उल्टा अपनी चार्जशीट एक देना चाह रही है पीडीएम को, कि पीडीएम की जो जमातें हैं मुख्तलिफ, जेयूआई है, नून लीग है, इनके ख़िलाफ़ के इन्होंने भी कुछ खिलाफ वर्जियाँ की हैं। क्या चार्जशीट है? आज एक शाजिया मरी जो इत्तलात सेक्रेटरी हैं, उनके बयान के तौर पर वो चार्जशीट पीपल्स पार्टी ने जारी की है। मैं चाहूँगा कि वो पहले पढ़कर सुनाऊँ, फिर मैं आपको एक कुछ सवालात हैं कि क्या पीपल्स पार्टी नोटिस या चार्जशीट पीडीएम को दे सकती है। ये मुझे तो इस तरह लग रहा है कि पीपल्स पार्टी की गंगा उल्टी बह रही है या उल्टी बहाना चाह रही है कि भाई पीपल्स पार्टी अगर बतौर मेंबर तो है ना पीडीएम में, तो अमूमन तो होता ये है कि पार्टी का सरबराह या इत्तेहाद का सरबराह या पार्टी का सरबराह देता है या सेक्रेटरी जनरल देता है ख़िलाफ़ वर्जी करने पर पार्टी के कारकुनों को। लेकिन इस तरह कभी हमने नहीं सुना कि कारकुन ने किसी ने नोटिस दिया हो पार्टी के सरबराह को। तो पीपल्स पार्टी तो मेंबर है, मेंबर यानी कारकुन इत्तेहाद के मेंबर हैं, तो मेंबर पार्टी वो अपने सरबराह को, जेयूआई को, मौलाना को, या सेक्रेटरी जनरल जिसकी पार्टी नून लीग है, शायद खाकान अब्बासी, उनको नोटिस मेंबर कैसे देंगे? हाँ, उन्होंने अगर ख़िलाफ़ वर्जी की है, मौलाना ने कोई ख़िलाफ़ वर्जी की है या सेक्रेटरी जनरल ने कोई ख़िलाफ़ वर्जी की है, तो उनको हटाया जाता है, इम्पीचमेंट की जाती है, मुआख़ज़ा किया जाता है, या तहरीक अदम एतमाद उनके ख़िलाफ़ लाई जाती है, उनको हटाने, यही होता है। या फिर दूसरा तरीका होता है कि उनको दरख्वास्त दी जाती है। वैसे तो दरख्वास्त होती है, सदर को दरख्वास्त दे दी या सेक्रेटरी को दरख्वास्त दे दी, लेकिन पीपल्स पार्टी बतौर मेंबर चार्जशीट तैयार कर रही है। और चार्जशीट में क्या कहा गया है, जो तैयार होगी
ابھی کی نہیں گئی، لیکن یہی الزامات، یہ کچھ الزامات میں سے پہلے بھی شازیہ مری کے بیان کے طور پر جاری کیے گئے تھے، لگائے گئے تھے۔ آج پھر پیپلز پارٹی نے باضابطہ طور پر یہ جاری کیے ہیں، سوالات اٹھائے ہیں کہ پی ڈی ایم اور پی ڈی ایم کی جماعتیں جو ہیں وہ کچھ کیا کر رہی ہیں۔ پہلا تو یہ لکھا ہے کہ جی شاہد خاقان عباسی، یہ شازیہ مری صاحبہ پیپلز پارٹی نے جاری کیا ہے، شازیہ مری کا اطلاع سیکٹری کا، یعنی پیپلز پارٹی کا ہو گیا نا، اطلاع سیکٹری ترجمان ہوتا ہے۔ یہ کہہ رہے ہیں کہ جی شاہد خاقان عباسی اور احسن اقبال خود وزیر اعظم بننے کے لیے پی ڈی ایم کو نقصان پہنچا رہے ہیں۔ شازیہ مری صاحبہ یعنی پیپلز پارٹی کہہ رہی ہے، اپنے سیکٹری جنرل پر الزام لگا رہے ہیں، شاہد خاقان عباسی پر، کہ شاہد خاقان عباسی اور احسن اقبال خود وزیر اعظم بننے کے لیے پی ڈی ایم کو نقصان پہنچا رہے ہیں۔ جے یو آئی کے پی ٹی آئی کے ساتھ سندھ میں اتحاد پر کب شوکاز نوٹس جاری ہوگا؟ پیپلز پارٹی نے سوال اٹھایا ہے۔ یہ ڈائریکٹ مولانا کے خلاف سمجھ لیں کہ بھائی جے یو آئی نے پی ٹی آئی کے ساتھ اتحاد کیا ہے سندھ میں، کوئی اس پر کب نوٹس جاری ہوگا؟ مجھے نہیں پتا کہ کہاں پہ جے یو آئی نے اتحاد کیا ہے پی ٹی آئی کے ساتھ۔ لاڑکانہ میں تو لاڑکانہ عوامی اتحاد بنا ہوا ہے، جو راشد ممون سمرو سیکٹری جنرل ہیں سندھ کے، انہوں نے، اس میں پی ٹی آئی کے لوگ بھی ہیں، اس میں جے یو آئی کے لوگ بھی ہیں، اس میں عوامی اتحاد میں مختلف جماعتیں ہیں، وہ اتحاد بنا ہوا ہے، وہ پی ڈی ایم سے پہلے کا بنا ہوا ہے۔ یہ بھی میں آپ کے ساتھ، یہ 2019 میں بھی بنا ہوا تھا، اور 2019 میں جب ضمنی الیکشن اس حلقے پہ ہوا تھا، بلاول بھٹو زرداری کے جو پولیٹیکل سیکٹری ہیں جمیل سمرو، میرے بھائی ہیں، دوست ہیں، وہ ضمنی الیکشن لڑے تھے، اور ان کے مقابلے میں صفدر عباسی کے بھتیجے ہیں، شاید مجھے نام نہیں آ رہا ان کا، وہ الیکشن لڑے تھے، اور آزاد حیثیت میں، اس میں جو لاڑکانہ عوامی اتحاد ہے ڈسٹرکٹ لیول کا، اس میں جے یو آئی اس کا ممبر، جے یو آئی بھی اس کی ممبر ہے، ان کا لوکل ایک اتحاد ہے، یعنی یہ 2019 سے پہلے کا بنا ہوا ہے، 19 کے ضمنی الیکشن میں بھی تھا، تو جے یو آئی نے اس آزاد امیدوار کی حمایت کی تھی، اس میں پی ٹی آئی نے بھی حمایت کی، اور اب یہ پیپلز پارٹی اس کو اتحاد قرار دے رہی ہے۔ چلے اگر اتحاد ہے بھی پی ٹی آئی کے ساتھ، تو یہ تو پی ڈی ایم سے پہلے کا بنا ہوا ہے، پی ڈی ایم کے بعد خلاف ورزی جے یو آئی نے، میرا خیال ہے یہ نہیں بنتی جے یو آئی کی۔ اس طرح تو اے این پی بلوچستان میں اے این پی حکومت میں شامل ہے، پی ٹی آئی بھی حکومت میں شامل ہے، تو وہاں پہ تو پی ڈی ایم نے، کسی جماعت نے، جے یو آئی نے یا کسی بھی جماعت نے اے این پی پہ اعتراض نہیں کیا، وہ لوکل وہاں پہ صوبائی ایک اتحاد ہے یا صوبائی حکومت اتحاد میں ہے، تو اس کا وہ بھی پی ڈی ایم سے پہلے ہے، تو اس پہ بھی سوال، اگر جے یو آئی کے لاڑکانہ والے اتحاد پہ، وہ بھی لاڑکانہ عوامی اتحاد ہے، اس کا نام ہے لاڑکانہ عوامی اتحاد، جس میں لوکل جماعتیں وہاں پہ سب شامل ہیں، پیپلز پارٹی شامل نہیں ہے، حکومت کے خلاف وہ اتحاد ہے، صوبائی حکومت کے خلاف، جو صوبائی حکومت ہے پیپلز پارٹی کی اس کے خلاف، تو اب اس میں شہری جتنی بھی جماعتیں ہیں لوکل، صوبائی لیول کا یا مرکزی لیول کا کوئی اتحاد نہیں ہے، اور یہ بھی پی ڈی ایم سے پہلے ہے، تو پیپلز پارٹی نے اس پر بھی سوال اٹھایا ہے۔ اگر ادھر سوال اٹھتا ہے تو پھر اے این پی کے خلاف بلوچستان میں بھی اٹھنا چاہیے کہ بھئی بلوچستان میں اے این پی حکومت کی اتحادی بنی ہوئی ہے۔ اچھا آگے چلتے ہیں، بہرحال کہ پنجاب میں مکہ کر کے نون لیگ کی جانب سے پی ٹی آئی کے 11 سینیٹرز منتخب کروانے کے معاملے پر کب شوکاز نوٹس ہوگا؟ یہ پیپلز پارٹی کہہ رہی ہے۔ اب پیپلز پارٹی کا یہ بھی مجھے تو زیادتی لگ رہی ہے پی ڈی ایم کے ساتھ، نون لیگ کے ساتھ۔ بھائی جس طرح آپ کو پیپلز پارٹی کو سندھ میں حق تھا کہ سندھ میں ان کی جماعت کی اکثریت ہے، وہاں پہ نون لیگ نہیں ہے، وہاں پہ جے یو آئی نہیں ہے، پی ڈی ایم میں شامل باقی جماعتوں کے ایم پی ایز نہیں ہیں اتنے جو ایک سینیٹر بھی منتخب کرا سکیں، پیپلز پارٹی کو حق دیا گیا کہ بھائی آپ ایم کیو ایم کے ساتھ ملیں، جس کے ساتھ ملیں ان کی مرضی ہے، ایم کیو ایم بھی تو حکومتی اتحادی ہے، جس کے ساتھ بھی مکہ یا جو بھی نام دیں اس کو، سیٹلمنٹ کہیں یا جس کا جتنا بنتا ہے آپس میں معاملات طے کر کے اتنے سینیٹر منتخب کرائیں، یہ پیپلز پارٹی کو حق دیا گیا۔ وہاں پہ پی ڈی ایم کی کسی جماعت نے پیپلز پارٹی پہ کوئی سوال نہیں اٹھایا، پیپلز پارٹی کو روکا نہیں کہ بھئی آپ یہ کیوں کر رہے ہیں، یہ کیوں کر رہے ہیں، جس طرح بھی پیپلز پارٹی نے کیا، کیونکہ صوبے میں اکثریت ان کی تھی، ان کا حق تھا، ان کو دیا گیا، وہاں پہ پی ڈی ایم کا کوئی بنتا ہی نہیں تھا حق،
پی ڈی ایم کی کسی جماعت کے ممبران نہیں ہیں، تو اسی طرح نون لیگ کا پنجاب میں حق بنتا تھا۔ نون لیگ نے اگر وہاں پہ اسپیکر جو چودھری پرویز الہی ہے ان کے ساتھ اگر وہاں پہ لوکل صوبے میں، کیونکہ پیپلز پارٹی کے 5-6 سینیٹر ہیں، 7 ایم پی ایز ہیں، تو وہ ایم پی ایز ایک سینیٹر منتخب نہیں کرا سکتے تھے۔ وہاں پہ تو 35 تقریباً ایم پی ایز جو ہیں ایک سینیٹر منتخب کرتے ہیں، تو پیپلز پارٹی کے 7 جو سینیٹر ہیں وہ تو میٹر نہیں کر رہے، تو وہاں پہ نون لیگ کی اکثریت ہے، جے یو آئی بھی نہیں ہے، باقی جماعتیں بھی نہیں ہیں پنجاب میں، تو یہ نون لیگ کا رائٹ تھا کہ نون لیگ کس طرح وہاں پہ سینیٹر منتخب کراتی ہے، کس طرح معاملات چلاتی ہے، یہ نون لیگ کا رائٹ تھا۔ اس پر بھی پیپلز پارٹی کا سوال میرے نظر میں، میرے تجزیے کے مطابق میرا خیال ہے نہیں بنتا۔ ہاں یہ تھا کہ بھئی مرکز میں کیونکہ پیپلز پارٹی بھی ہے، جے یو آئی بھی ہے، نون لیگ بھی ہے، یہاں پہ جو گیلانی مشترکہ امیدوار گیلانی صاحب کو نامزد کیا گیا، تو یہاں پہ اگر نون لیگ نے کوئی گڑبڑ کی ہو قومی اسمبلی میں سینیٹر منتخب کراتے وقت، نون لیگ کے 81 ممبران نے ووٹ دیے، کوئی نون لیگ نے گڑبڑ نہیں کی، پی ڈی ایم کے فیصلوں کی خلاف ورزی نہیں کی، صرف 2 جگہوں پہ پی ڈی ایم کے مشترکہ امیدوار آنے تھے، ایک قومی اسمبلی میں مرکز میں جو یوسف رضا گیلانی لائے گئے، دوسرا کے پی اسمبلی میں۔ کے پی اسمبلی میں فرت اللہ بابر پی ڈی ایم کے امیدوار تھے ٹیکنوکریٹ کے لیے، وہ ہار گئے۔ اس میں کس جماعت نے ڈنڈی ماری یہ تو ابھی تک پتہ نہیں چل سکا۔ نون لیگ کہہ رہی ہے کہ بھائی پیپلز پارٹی کے الزام لگا رہی ہے کہ یہ فرت اللہ بابر کو نون لیگ نے ہروایا ہے۔ یہ شازیہ مری نے جو گزشتہ بیان جاری کیا تھا پیپلز پارٹی کی اطلاع سیکرٹری نے 2-4-5 دن پہلے، تو اس میں یہ لکھا تھا کہ فرت اللہ بابر کا نام لکھ کر کہا تھا کہ نون لیگ نے فرت اللہ بابر کو کے پی میں ہروایا۔ تو بھائی اگر فرت اللہ بابر کو ہروایا تو آپ نے مولانا عطا الرحمان کو، مولانا فضل الرحمان کے بھائی کو ہرانے کی کوشش نہیں کی۔ مولانا عطا الرحمان کو وہاں پہ 18 ووٹ ملنے چاہیے تھے نا سینیٹر منتخب ہونے کے لیے، تو آپ کے جو اے این پی کے 12 ایم پی ایز وہاں پہ کے پی کے میں، پیپلز پارٹی کے 6، نون لیگ کے 7 اور جماعت اسلامی بھی ملی تھی، تو آپ لوگوں میں سے کسی نے جے یو آئی کے مولانا عطا الرحمان کو ایک بھی ووٹ نہیں دیا۔ مولانا عطا الرحمان کو 15 ووٹ پڑے صرف جے یو آئی کے پی اسمبلی میں، تو ایک وہاں پہ جے یو آئی کے 15 ایم پی ایز ہیں نا کے پی میں، وہ 15 ہی ووٹ پڑے ہیں مولانا عطا الرحمان کو، اور وہ پوائنٹس پر، میں نے پہلے بھی بتایا، وہ پوائنٹس پر جیتے ہیں۔ 15 پہ ہار بھی سکتے تھے لیکن پوائنٹس میں ان کا لک تھا، وہ آ گئے۔ اور لیکن جے یو آئی کو ایک ووٹ عطا الرحمان صاحب کو کے پی اسمبلی میں نہ نون لیگ نے دیا، نہ پیپلز پارٹی نے دیا، نہ اے این پی نے دیا، نہ جماعت اسلامی نے۔ 15 جو جے یو آئی کے ہیں وہی ملے ہیں ووٹ۔ مولانا عبدالغفور حیدری کے ساتھ کیا کیا ڈپٹی چیئرمین کے الیکشن میں؟ گیلانی صاحب کو 49 ووٹ پورے اور مولانا عبدالغفور حیدری کو 5 ووٹ کم پڑے ہیں، 44 ووٹ پڑے ہیں۔ تو 5 ووٹ کس نے نہیں دیے؟ ظاہر ہے آپ پی ڈی ایم کی جماعتوں میں سے نہیں دیے نا، نون لیگ کے ہو سکتے ہیں، پیپلز پارٹی کے ہو سکتے ہیں، کسی بھی جماعت کا ہو سکتے ہیں، لیکن مولانا عبدالغفور حیدری کو کیوں نہیں پورے دیے؟ وہ بھی تو جے یو آئی پوچھ سکتی ہے نا آپ لوگوں سے، پیپلز پارٹی سے، نون لیگ سے۔ تو یہ جو الزام لگا رہے ہیں کہ جی پنجاب میں مکا کر کے، تو میرا خیال ہے یہ مناسب نہیں ہے۔ اس طرح تو بہت سارے اور بھی سوالات یہ بھی اٹھا سکتے ہیں۔ اچھا، نون لیگ نے اچانک لانگ مارچ سے استعفوں کو جوڑ کر پی ٹی آئی حکومت کو بچانے کی ناکام کوشش کی، اس پر شوکاز نوٹس کب ہوگا؟ یہ پیپلز پارٹی پوچھ رہی ہے۔ یہ 4 شیٹ ہے، سمجھے، میں جو آپ کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں یہی 4 شیٹ میں شامل کرنے ہیں پیپلز پارٹی نے الزامات۔ تو استعفوں سے لانگ مارچ کو جوڑا گیا ہے، یعنی لانگ مارچ سے استعفوں کو جوڑ کر پی ٹی آئی حکومت کو بچانے کی کوشش کی۔ اب استعفوں سے پی ٹی آئی کی حکومت کیسے بچنی تھی؟ مجھے یہ لاجک پیپلز پارٹی کا سمجھ میں نہیں آ رہا۔ استعفے اگر آتے تمام اپوزیشن جماعتوں کے، تو اس سے تو حکومت ختم ہو سکتی تھی یا حکومت کو نقصان ہو سکتا تھا، سیاسی بحران پیدا ہوتا، حکومت ختم بھی ہو سکتی تھی۔ لیکن استعفے نہ دینے سے حکومت
कैसे पीपल्स पार्टी जो कह रही है कि इस्तीफे नहीं देने, तो हुकूमत कैसे ख़त्म होगी, किस तरह ख़त्म करना चाह रहे हैं इस्तीफे न देकर, ये लॉजिक मेरी समझ में नहीं आ रहा। मेरे व्यूअर्स को अगर किसी को समझ में आ रहा है तो मुझे भी ज़रूर कमेंट्स करके समझा दीजिएगा। पीपल्स पार्टी से भी प्रेस कॉन्फ्रेंस इस तरह की अगर मैं गया किसी में जिसमें इस तरह की बातें उन्होंने की, तो ये सवालात इनसे उठा सकते हैं, बिलावल भुट्टो या जिसने भी की। अच्छा, आगे लिख रहे हैं जी, मुस्लिम लीग नून ने लॉन्ग मार्च को नाकाम बनाकर इस्टेब्लिशमेंट और पीटीआई की मदद की, इस पर कब एक्शन होगा? लॉन्ग मार्च नाकाम तो हुआ ही नहीं है। एक बात आप लोगों की वजह से डिले हुआ ना, क्योंकि आप इस्तीफे नहीं देना चाह रहे, आपने टाइम मांगा, तो ज़ाहिर है। और मौलाना कह रहे हैं कि लॉन्ग मार्च, इस्तीफ़ों के बग़ैर लॉन्ग मार्च का फ़ायदा नहीं है। पहले भी मैं आज़ादी मार्च लेकर आया था, उसमें जो आपने हशर किया नून लीग ने और पीपल्स पार्टी ने और पीडीएम की बाकी जमातों ने, पीडीएम नहीं बना हुआ था लेकिन अपोजिशन ने, मौलाना ने मुशावरत मुसलसल की थी। मिलियन मार्च जो कर रहे थे मुसलसल, पीपल्स पार्टी और नून लीग की क़यादत के साथ मौलाना मीटिंग्स कर रहे थे। तारीख़ अनाउंस करने के लिए मौलाना को डिले भी कराया गया था, मुझे याद है, मैं कवर करता रहा हूँ। 1 महीना नून लीग ने ले लिया कि महीना हमें दे दें, हम मुशावरत करें, नून लीग ने दे दिया। जिस दिन मौलाना अनाउंस कर रही हैं आज़ादी मार्च की तारीख़, उस अनाउंसमेंट से 5 मिनट पहले भी बिलावल भुट्टो जरदारी साहब मौलाना के पास आए थे, 5 मिनट पहले उठे हैं। एक दरवाजे से बिलावल साहब बाहर निकले हैं, दूसरे दरवाजे से मौलाना प्रेस कॉन्फ्रेंस करने आए हैं अनाउंसमेंट करने के वक्त, यानी आखिरी लम्हे तक इनसे मुशावरत की गई। लेकिन इन्होंने मौलाना के साथ क्या किया, अलामती शिरकत करते रहे, वर्कर इनके आए नहीं। ये हुकूमत को कह रहे हैं कि जी हम अपोजिशन कर रहे हैं, पीपल्स पार्टी कह रही है, बिलावल साहब ओरिजिनल अपोजिशन हम कर रहे हैं और हमारे इक़दामात से हुकूमत ख़तरे में पड़ गई है। कैसे ख़तरे में पड़ गई है भाई? आप तो फैसिलिटेटर बने हुए हैं। जिस तरह वो सिलेक्टर्स पीटीआई हुकूमत के इमरान खान के जो फैसिलिटेटर बने हुए हैं, इसी तरह आप पीटीआई हुकूमत के भी आप भी फैसिलिटेटर बने हुए हैं और उल्टा इल्ज़ाम पीडीएम की जमातों पर लगा रहे हैं। ये तो बड़ा ज़बरदस्त काम चल रहा है पीपल्स पार्टी का। अच्छा, आगे लिख रहे हैं जी, मुस्लिम लीग नून वज़ीर आला पंजाब को इसलिए नहीं हटाना चाहती ताकि अगले इंतखाबात में उस्मान बुज़दार की नाअहली को जवाज़ बना सके। बिल्कुल ये दुरुस्त है, क्योंकि नून लीग खसारे वाला काम क्यों करे जिससे नून लीग को कोई फ़ायदा ना हो, तो ऐसा काम नून लीग क्यों करेगी? आप भी नहीं करेंगे, इवन पीपल्स पार्टी भी नहीं करेगी। तो नून लीग की तो ये हिकमत अमली मैं पहले भी डिस्कस करता रहा हूँ। नून लीग इसीलिए नहीं हटाना चाह रही कि भाई 2.5 सालों में अगर वो परफॉर्म नहीं कर पाएगी, मरकज़ में पीटीआई की हुकूमत बैठी होगी, इमरान खान बैठे होंगे, सूबाई हुकूमत को चलने नहीं देंगे, नाकाम बना देंगे, तो नून लीग अगले इलेक्शन में खजल ख्वार नून लीग होगी, ग्राफ नून लीग का नीचे जाएगा। तो नून लीग ऐसा काम क्यों करे? पीटीआई अगर ख़राब हो रही है, पीटीआई हुकूमत बनी हुई है ना, जिन्होंने भी हुकूमत दी है पंजाब में, अब पीटीआई ख़राब होगी तो नून लीग को फ़ायदा होगा। इसमें नून लीग क्यों ऐसा काम करे जिसमें नून लीग खुद ख्वार हो? ये नून लीग का मेरा ख्याल है राइट है। कोई भी पार्टी ऐसा काम नहीं करेगी जो खसारे में उसके लिए हो। तो ये ताना बनता भी नहीं है पीपल्स पार्टी का। पीपल्स पार्टी पूरी गंगा उलट बहा रही है। मैं बड़े दिनों से पीपल्स पार्टी को, ज़ाहिर है ये जो सवालात और इल्ज़ामात लगा रहे हैं उस पर डिस्कस कर रहा हूँ। अच्छा, आगे लिख रहे हैं, मुस्लिम लीग नून को अगर अवाम की फ़िक्र होती तो आज पंजाब हुकूमत गिरा देती, मगर उन्हें सिर्फ अपने इक़्तिदार की फ़िक्र पड़ी है जी। पीडीएम की तमाम सियासी कामयाबियाँ बिलावल के विजन का नतीजा है। पता नहीं कौन सी कामयाबी पीडीएम की, अभी तक तो चले 2 कामयाबियाँ मैं मानूँगा। एक सेनेट का इलेक्शन का, गिलानी को आपने कामयाब कराया, ये वो अपना फ़ायदा आपने सोचा। ज़िमनी इलेक्शन में आपने पीडीएम को मशवरा दिया कि लड़ें, उसमें नून लीग को फ़ायदा हुआ। लेकिन सिंध में 3-4 इलेक्शन हुए हैं, उसमें तो आपका फ़ायदा ज़्यादा हुआ है ना। नून लीग ने तो चलो नौशरा की और 1-2 इलेक्शन जीते, लेकिन आपने ज़्यादा जीती हैं। आपने सिंध में 3-4 इलेक्शन जीते हैं, तो आपने इसलिए शायद ज़्यादा फ़ायदा अपना देखा होगा, इसलिए मशवरा दिया होगा। ये तो ठीक है, किसी हद तक इसको मानना चाहिए कि ये मशवरा आपका था। लेकिन पीडीएम की तहरीक को तबाह करना, पीडीएम की तहरीक को फांसी पे चढ़ा देना, लटका देना, हैंग कर देना, ये भी तो आपका कमाल है ना, पीपल्स पार्टी का कमाल है। बिलावल भुट्टो जरदारी साहब और आसिफ अली जरदारी साहब के विजन है ये भी। हुकूमत को यानी इस्टेब्लिशमेंट को रेस्क्यू कराना, ये भी तो विजन है ना इनका, पीपल्स पार्टी का। हम सबको साथ लेकर चलना चाहते हैं ताकि एक
تاہم ایک بلاول بھٹو اکیلے بھی عمران خان کے لیے کافی ہیں جی. یہ ہے چارج شیٹ پیپلز پارٹی کی جانب سے جو تیار کی جا رہی ہے. شوکاز نوٹس کا جواب دینے کی بجائے الٹا پی ڈی ایم کی قیادت کو چارج شیٹ کرنا چاہ رہی ہے پیپلز پارٹی. اس حوالے سے مزید جو بھی اپڈیٹ آئے گی وہ بھی آپ کے ساتھ شیئر کروں گا. امید ہے پروگرام پسند آیا ہوگا. اگلے پروگرام میں پھر ملاقات ہوگی. تب تک اجازت چاہتا ہوں. اللہ حافظ.